बस मूसा ने अपने रब को पुकारा, ये मुजरिम लोग हैं। अल्लाह ने फरमाया बस मेरे बंदों को लेकर रात को चल पड़ें, यकीनन वो आपका पीछा करने वाले हैं, और समुंदर को शकाफ्त छोड़ दीजिए, उनके लश्करी यकीनन गर्क होने वाले हैं। दरिया यानी हज़रत मूसा के लिए एक ख़ियाबान की सूरत जो है ना वो इख्तियार कर गया, और वही जो असा मारा हज़रत मूसा के असा मारने से दरिया दो टुकड़े हो गया, दो लख्त हो गया, एक किस्म का जो है ना वो रोड बन गया। और ये है कि दोबारा यानी नहीं करें, क्योंकि एक दफ़ा मारेंगे तो दो हो जाएगा, दोबारा मारेंगे फिर मिल जाएगा, तो लिहाजा फरमाए एक दफ़ा जो है ना वो ज़रब लगानी है, तो ताकि वो जो ख़ियाबान रहे, वो जो रोड बन गया है, आपने एक दफ़ा असा मारा तो उससे दरिया क्या है दोनों से रहे, एक इधर रह गया एक इधर, बीच में आप चल निकल जाए। अब जब फिरौनी आए तो वो दोनों जो है ना वो हिस्से आपस में मिल गए, और जो शकाफ था वो शकाफ जो है ना वो फिरौन और उसके लश्कर जो ही जो है ना उसमें दाखिल हो जाएं तो फिर दरिया पहली सूरत में जो है ना वो आ जाएगा। ये अल्लाह ने बता दिया, ये अल्लाह की करामात हैं, ये अल्लाह के मोजज़ात हैं। और फिरौन अपने पूरे लश्कर समेत जो है ना वो गर्क हो गया उसी में, इसी दरिया में। अब जाहिर है कि वली खुदा की उस असा में क्या अल्लाह ने जो है ना वो ताकत रखी है, और वो चाहे तो असा को मारे तो उससे चश्मे उबल पड़े। ये भी तो वली खुदा की उस असा में जो है ना वो ताकत है, और चाहे तो दरिया को दो लख्त कर दें, दो हिस्सों में जो है ना वो तकसीम कर दें, ये भी है। 12 चश्मे भी असा मूसा का वो करिश्मा है ना, और दरिया जो दो लख्त हुआ है वो भी हज़रत मूसा के उस मारने से। तो ये है कि इन्होंने दरिया को जो है ना वो शिकाफ्ता किया, और फिरौनी आए और उन्होंने दरिया को आपस में मिला के वो खुद भी जो है ना वो गर्क हो गए। तो ये है कि अल्लाह के औलिया हमेशा निजात का सामान देते हैं, और फिरौन और फिरौनी दुनिया में जहाँ पे भी हों, इंसान को फ़कत जो है ना वो गर्काब करने के सिवा उनका कोई काम जो है वो नहीं होता है। और कितने ही बागात और चश्मे फूट गए, और खेतियाँ और उम्दा महल्लात, नेमतें जिनमें वो मज़े लेते थे। इसी तरह सारे के सारे ये सारी चीज़ें क्या हैं, सब चीज़ें अपनी जगह पे जो है ना वो रह गई। बागात वहीं पे, मकानात वहीं पे, महल्लात वहीं पे। जब अल्लाह का अजाब आ जाता है, और जब अल्लाह की तरफ से पकड़ शुरू हो जाती है, तो हर चीज़ जो है ना वो धरी की धरी रह जाती है, फिर इंसान की फुर्सत जो है ना वो नहीं मिलती। यही आलम है इंसान की मौत के सिलसिले में। मौत का जब हुजूम होता है वो यक बार की हुआ करता है, इंसान जो है ना उसमें फुर्सत नहीं होती। बस टाइम जो है वो इंसान को भी अवेल करना चाहिए कि अल्लाह ने ये इंसान को जो टाइम दिया है, इस टाइम से वो फ़ायदा उठाए। तो सारी की सारी जितनी नेमतें थीं, जितने वो मज़े उड़ाते थे, जितनी नेमत थीं, इसी तरह सारी की सारी जो है ना वो रह गई। और फिर अल्लाह ने क्या किया है, दूसरों को इन सब चीज़ों का वारिस बना दिया। ये तो चले गए हैं सारे, और पीछे क्या है, दूसरे लोग आ गए। यही चीज़ है, इंसान को समझने की ज़रूरत है। मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब कब्रिस्तान में जो है ना वो जाके मुर्दों से जो खिताब करते हैं कि मैं तुम्हें बताऊं तुम्हारे बाद क्या हुआ है, तुम्हारी जितनी जायदाद थी, प्रॉपर्टीज थी, और तुम्हारा माल था, वो सारा तकसीम हो गया, मैं तुम्हें बताता हूँ। और तुम्हारी बीवियों ने दूसरी शादी भी कर ली, माल तुम्हारा तकसीम हो गया है, तरका तुम्हारा बांट दिया गया है, वो जो कुछ पीछे जो हम छोड़ के आए थे। और उन्होंने
جو تم چھوڑ کے آئے تھے وہ بیویاں انہوں نے دوسری شادیاں بھی کر لی. تو اب میں تمہیں دنیا کی تو بتا رہا ہوں، اب تم بتاؤ تمہارے پاس کیا خبر ہے. اس کے بعد مولا فرماتے ہیں اپنے اصحاب سے، فرماتے ہیں کہ اگر اللہ انہیں یہ بولنے کی طاقت دے، بولنے کی طاقت اگر دے تو یہ ایک ہی جملہ کہیں گے کہ سب سے بہترین جو ذات راہ ہے وہ تقویٰ ہے. تقویٰ ہے پروردگار. دنیا میں انسان باہر کے جب تک ہے اور یہی سمجھتا ہے کہ بس میرے علاوہ کچھ نہیں ہونے والا ہے، تمہارے علاوہ کچھ بھی ہونے والا ہے، کچھ نہیں سمجھو، سب کچھ ہونے والا ہے. اب اپنے آپ کو کچھ نہ سمجھو. انسان جب تک ہے، بہت سارے ہیں، آپ لوگوں کے پاس اتنے واقعات نہیں آتے رہتے ہیں، ہمارے پاس بہت زیادہ لوگوں کی باتیں بھی آتی رہتی ہیں. جب تک انسان منہ ہے نا تو سب چیزیں ٹھیک ہیں. اب غائب ہو گیا پیچھے سے کچھ بھی نہیں ہے، سب چیزیں مڑ جاتی ہیں اس کے بعد. یہ میں آپ کو بتا دوں، بہت سارے خاندانوں کا جو ہے نا وہ یہی مسائل ہے. جب تک انسان ہے، موجود ہے، ساری بہاریں اس کے ساتھ ہیں. جب انسان چلا گیا پیچھے کوئی پوچھنے والے بھی بعض اوقات جو ہے نا وہ نہیں. اس وجہ سے بہت توجہ کریں، اپنی زندگی کو آئیڈیل بنائیں، اپنی زندگی کو مکتبی بنائیں. اپنے مسائل کو دوسروں کے اوپر مت چھوڑیں کہ ہاں جی جناب یہ آ جائیں گے تو یہ ہو جائے گا، یہ آ جائیں گے تو یہ. کچھ بھی ہونے والا نہیں. آپ خود جب کچھ نہیں کر رہے ہیں تو دوسرے کیا کرنے والے، دوسرے کچھ بھی نہیں. لہٰذا اپنے واجبات کم از کم اپنے واجبات کا خیال کریں، محرمات سے اپنے آپ کو بچائیں. ماہ مبارک رمضان میں سب سے بہترین جو عمل ہے، سب سے بہترین عمل کیا ہے؟ ماہ مبارک رمضان میں سب سے بہترین عمل یہ ہے کہ اپنے آپ کو حرام کاموں سے بچائیں. بس یہ کیا ہے؟ ایک بہترین جو ہے نا وہ کوڈ دیا گیا. فرمایا ساری کی ساری ان کی چیزیں دھری کی دھری رہ گئی. یہ کہتے ہیں نا ہاں جی ہم نہیں ہوں گے، نہیں. فرمایا نہ آسمان نے کوئی گریا کیا ہے ان پر، اور نہ زمین نے ان پہ کوئی گریا کیا ہے، اور نہ ہی وہ مہلت والوں میں سے تھے کہ اللہ نے مہلت دیتا. نہیں، کوئی اللہ نے جو ہے نا ان کو مہلت دی نہیں دی. صلوات پر محمد اور بنی اسرائیل کو ہم نے ذلت آمیز جو عذاب ہے وہ عذاب ہم نے ان کو دیا ہے، اس وجہ سے کہ وہ اللہ کی نافرمانیاں کرتے تھے، اللہ کی نعمتوں پہ ہے نا وہ ٹھکرایا کرتے تھے. اس وجہ سے اللہ کی آیات کو جھٹلایا کرتے تھے. من فرعون انه كان عاليا من المسرفين. سورہ دخان کی 31ویں نمبر آیت. وَلَقَدِ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَى عِلْمٍ عَلَى الْعَالَمِينَ وَآتَيْنَاهُمْ مِنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ. إِنَّ هَؤُلَاءِ لَيَقُولُونَ إِنْ هِيَ إِلَّا مَوْتَتُنَا الْأُولَى وَمَا نَحْنُ بِمُنشَرِينَ. فَأْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. هم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. اللہ نے جب ان پہ فرعونیوں پہ عذاب کیا اور دوسروں کو ان کا وارث بنا دیا اور
دوسرے جو وارث بنے وہی بنی اسرائیل ہی والے ہیں، چونکہ وہ واپس جو ہے نا وہ مصر گئے اور آل فرعون کے جو ہے نا وہ وارث بنے۔ اور پھر فرعون اور آل فرعون جب اقتدار پر تھے تو سب ان کے جو ہے نا وہ قصیدے پڑھتے تھے سارے۔ جب اقتدار انسان کے پاس ہوتا ہے تو بہت سارے جو ہے نا وہ ساتھ مل جاتے ہیں، اور جب غرق ہو گئے پہلے وہی سارے قصیدے پڑھنے والے، اور جب دیکھا کہ ان کا خاتمہ ہو گیا ہے اور غرق ہو گئے ہیں تو فرمایا کہ نہ چشم فلک نے گریہ کیا ہے اور نہ روح زمین پر کسی نے آنسو بہایا، بلکہ بہت ساروں نے جو ہے نا وہ اطمینان کا سانس لیا ہے کہ شکر ہے یہ غرق ہوئے، کیونکہ بعض کی زندگی اس طرح ہوتی ہے، لوگ شکر کرتے ہیں کہ ہاں یہ چلیں جان چھوٹی ہے لوگوں سے۔ تو میرے مولا اور آقا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ زندگی تم دنیا میں اس طرح کرو کہ اگر تم مر جاؤ تو لوگ تم پہ گریہ کریں، اور اگر تم زندہ رہو تو لوگ تمہیں ملنے کی خواہش کریں۔ فرعونیہ میں کیا تھا؟ لوگوں نے شکر کیا، چلیں جان چھوٹی ہیں ان لوگوں سے۔ پہلے ظاہر اقتدار تھا ان کے پاس، وہ ساری چیزیں لوگ ان کے ساتھ ملے۔ تو یہ ہے کہ لوگوں نے اطمینان کا سانس لیا ہے ان کے مرنے کی وجہ سے۔ اور جو اللہ والے ہیں جب اس دنیا سے جاتے ہیں تو آسمان بھی گریہ کرتا ہے، زمین بھی گریہ کرتا ہے۔ اسی وجہ سے روایت میں ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت امام حسین علیہ السلام 40 دن تک آسمان نے جو ہے نا وہ گریہ کیا، 40 دن تک آسمان گریہ کرتا۔ امام حسین کی شہادت کے بعد 40 دن آسمان گریہ کرتا۔ اور تفسیر در منصور اس میں بھی ہے کہ جب حضرت یحییٰ سلام اللہ علیہ شہید ہوئے تو آسمان سرخ ہو گیا اور خون کے قطرے جو ہیں وہ آسمان سے گرے، اور جب امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے ہیں تو آسمان سرخ ہو گیا۔ یہ سرخی، یہ لالی، آسمان سرخ ہو گیا، آسمان سے جو ہے نا وہ خون کی بارش۔ اسی وجہ سے ہے کہ جس پتھر کو بھی اٹھاتے تھے اس پتھر سے جو ہے نا وہ خون برآمد ہوتا۔ آسمان نے بھی گریہ کیا اور زمین نے بھی جو ہے نا وہ گریہ کیا۔ تو یہ ہے کہ یہ جو فرعونی ہیں یہ مرنے کے بعد مرے ہیں، اور غرقاب جب ہوئے ہیں لوگوں نے شکر کیا ہے، لوگوں نے سکھ کا سانس لیا ہے، لوگوں نے کہا چلیں اچھا ہے یہ چلے گئے ہیں اور ہمیں تھوڑا سکون اور اطمینان ہو گیا۔ اللہ والے جاتے ہیں، آج تک گریہ جاری ہے، اور فرعونی جاتے ہیں، لوگ شکر کرتے، شکر خدا کرتے۔ لہٰذا زندگی کو اس انداز کے ساتھ گزارو کہ لوگ گریہ کریں، جب جاؤ تو لوگ گریہ کریں، جب زندہ رہو تو لوگ ملنے کی خواہش کریں۔ یہ انسان کا جو ہے نا وہ دستور حیات جو ہے نا وہ ہونا چاہیے، اور یہی ہے اس وجہ سے یہ فرعونی یہ تکبر کیا کرتے تھے، حد سے زیادہ تجاوز کیا کرتے تھے، اور ہم نے بنی اسرائیل کو جان کر اہل جو ہے نا انہیں ان نعمات جو ہم نے دی تھی، فوقیت ان نعمتوں کی وجہ سے تھی۔ نعمتیں ان کی جو فوقیت کا مرکز تھا یہی انبیاء اور رسول تھے، جس کی 1000 نبی آیا بنی اسرائیل۔ کتنا؟ 1000 نبی بنی اسرائیل میں آئے، اور ہم نے انہیں واضح طور پر جو ہے نا اس قوم کو، بنی اسرائیل کو ایسی نشانیاں دیں کہ جن میں
सरीह तौर पर जो है ना वो इम्तिहान था, या कि ये लोग ज़रूर कहें कि ये सिर्फ हमारी पहली मौत है, फिर हम उठाए नहीं जाएंगे, बस अगर तुम सच्चे हो तो हमारे बाप दादा को, फिर भी आदत उनकी जो है ना वो हमेशा कि अगर ऐसी बात है यही मौत है तो फिर हमारे बाप दादा को जिंदा करो, यानी एक्सक्यूज जो है ना उनके यहाँ जो है ना वो बनते रहे। और फिर क्या ये लोग बेहतर हैं और उनसे पहले के लोग, ये जो कौम तुब्बा है, ये बेहतर है, वो बेहतर है, उन्हें फिर इसी तरह ये सारे के सारे, चूँकि ये जो एक्सक्यूज़ बनाने वाले लोग हैं, ये बहाना तराश हैं, ये जो आर्गूमेंट करने वाले लोग हैं, ये चूँकि इनका सिलसिला न मानने वालों पे, न मानने वाले को कोई नहीं मनवा सकता है। एक आदमी कहे कि मैं नहीं मानता हूँ, तो आप जितना कहना मैं आपको मनवाता हूँ, वो नहीं मानेंगे। न मानने की जो है ना वो कोई वो नहीं होता, जोर नहीं होता है। एक आदमी जो है ना वो सोया हुआ हो तो उसे जगाया जा सकता है, लेकिन एक आदमी जानबूझ के सो गया जी, मक्का मार गया, उसको जो है ना आप कैसे जगा सकते हैं? उसने जागने के लिए तो वो नहीं किया है काम। इसी तरह जिसने नहीं मानना है उसको आप जो है ना वो नहीं मनवा सकते। उसके लिए जितनी दलीलें हैं, उसके लिए मैं कहूँगा कि वो मानेगा नहीं, वो अल्लाह कहेगा तब भी नहीं मानेगा, अल्लाह का रसूल कहेगा तब भी नहीं मानेगा। यही 1000 अंबिया आने के बाद भी इनकी जो सूरत हाल है वो इस तरह है। और हमने आसमान और ज़मीन और जो कुछ उनके दरमियान है, ये कोई खेल नहीं है, कोई तमाशा नहीं है, बल्कि हमने हर चीज़ को जो ज़मीन में है, आसमान में है, सब का सब जो है ना वो हमने एक दलील के तहत है। किसी चीज़ को भी हमने अबस पैदा नहीं किया, और जो कुछ हमने पैदा किया उसमें बरहक है, लेकिन अक्सरियत लोगों की ने वलाकिन्ना अक्सरहुम ला यालमून, लेकिन लोगों की जो अक्सरियत है वो ला इल्म है, लोगों की अक्सरियत जाहिल है, लोगों की अक्सरियत जो है वो ला यशकुरून, शुक्र नहीं करते, लोगों की अक्सरियत इल्म नहीं रखती है। तो ये नहीं कहा जा सकता है कि हाँ जी अक्सरियत और अक्सरियत का जो है ना वो ढोंग जो है ना वो उसको करते रहें और उसके बाद कहेंगे हम जी अक्सरियत की बात नहीं होती। बात अक्सरियत की नहीं है, बात हक की होती है। हक अकलियत की सूरत में तब भी हक है, अक्सरियत की सूरत में तब भी हक है। और हक का मेयार जो है ना वो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, इसी वजह से फरमाया कि अल हक़्क़ु मा अलीयन व अलीयुन माल हक़, हक अली के साथ है और अली हक के साथ है। परवरदिगार हक को उधर फिर जिधर अली जाए, अली वाले जो है ना वो हक पे होते हैं, अली हक के ऊपर मीज़ान हक विलायत अमीरुल मोमिनीन है, अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। लिहाजा और यकीनन फैसले का दिन उन सब के लिए तयशुदा है, एक दिन आएगा और फैसला हो जाएगा उन सब का। लिहाजा ये नहीं कहना कि हाँ जी हम अक्सरियत है तो ये अकलियत है, नहीं, मेन स्ट्रीम जो है ना वो हक हुआ करती है। और अल्लाह हमें मरकज़ हक अमीरुल मोमिनीन के साए में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे और हमारे लम्हात को अपनी इबादत में शुमार फरमाए। इंशाअल्लाह कल से जो है ना वो आयत नंबर 41 सूरह दुखान की हम कल इंशाअल्लाह इस सिलसिले को कंटिन्यू करेंगे। और दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमें साए कुरान साए अहले बैत नसीब फरमाए, हमारी आक़िबत पर खैर फरमाए। वो मोमिन मोमिनात जो गुज़श्ता साल से इस साल नहीं हैं, परवरदिगार आज के इस कुरान का सवाब उनके नाम अमाल में भी इनायत फरमाए। परवरदिगार आलम हमारे जितने मोमिन मोमिनात तशरीफ़ लाए हैं, इन सब के मोमिनीन, इन सब मोमिनीन और वो मोमिनीन जिनका कोई वाली वारिस नहीं है, परवरदिगार
ان سب کو جوار رحمت، جوار اسم، جوار سید و شہداء میں جگہ عنایت فرما۔ یا اللہ عالم اسلام کو سر بلند فرما، عالم طاغوت کو نابود فرما۔ پروردگار اس مرکز کو جو اہل بیت اطہار علیہ السلام کے نام نامی کے ساتھ منصوب ہے، اس میں ترقی عنایت فرما۔ یہ جتنے خدمت گزار ہیں پروردگار ان کے گھروں کو آباد فرما۔ پروردگار یوسف زہرا امام زمان قطب عالم امکان کے ظہور کو نور میں تاجیل فرما۔ ہمیں اپنے امام کے ناصرین، مجاہدین، مبلغین و شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بجاہ محمد و آلہ الطاہرین۔